नाजरीन आदाब। मौर्रखा 19 मई 2023 मुताबिक 28 शवाल मुकर्रम 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। तमाम कयास आराइयों को खत्म करते हुए कांग्रेस ने आज जुमेरात को अपने बड़े लीडर सिद्धारमैया को कर्नाटक का नया वजीर आला और पार्टी के रियासती सदर DK शिव कुमार को नायब वजीर आला बनाने का ऐलान कर दिया। पार्टी ने यह ऐलान कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे के सरकर्दा लीडरों सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी और साबिक वज़राए आला सिद्धारमैया और मिस्टर शिव कुमार के साथ कई घंटे की बातचीत के बाद किया। पार्टी हेडक्वार्टर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी और तंजीम के इंचार्ज KC वेणुगोपाल ने कहा कि कांग्रेस सदर ने वसी गौर खौस के बाद फैसला किया है कि मिस्टर सिद्धारमैया कर्नाटक के वजीर आला होंगे और मिस्टर DK शिव कुमार नायब वजीर आला होंगे। उन्होंने बताया कि हलफ बर्दारी की तकरीब 20 मई को होगी। मणिपुर में अमन अमान की सूरत हाल पर सुप्रीम कोर्ट ने बुध को आईनी हुक्काम से कहा कि वह तहम्मुल का मुजाहरा करें और इश्तियाल अंगेज बयानात न दें। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ और जस्टिस PH नरसिम्हा और JP पारदीवाला पर मुश्तमिल बेंच ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद कहा कि वो ये यकीनी बनाएंगे कि सियासी एग्जीक्यूटिव मणिपुर में अमन अमान की सूरत हाल पर आंखें बंद न करे। अदालत उज़्मा ने रियासती हुकूमत को हिदायत दी कि वो राहत और बाज़ाबातकारी के साथ साथ तशद्दुद से मुतासरा अफराद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए गए इक़दामात के बारे में ताज़ा स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करे। राजस्थान में इंतखाबात से पहले कांग्रेस के लिए एक नया बहरान पैदा होता नजर आ रहा है। एक मकामी रिपोर्ट में कहा गया है कि कांग्रेस सरकार की हिमायत करने वाले ज्यादातर आजाद मेंबरान असेंबली और BSP से पार्टी में शामिल हुए मेंबरान असेंबली ने टिकट गारंटी की मांग की है। खबर के मुताबिक 5 मेंबरान असेंबली ने राजेंद्र सिंह गोढ़ा को छोड़कर रियासती पार्टी के शरीक इंचार्ज काजी निजामुद्दीन के सामने यह मुतालबा पेश किया है। अमर उजाला की रिपोर्ट के मुताबिक टिकट गारंटी की मांग दीप चंद घेरिया और संदीप यादव ने की है। मेंबरान असेंबली ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो अपना मुस्तकबिल महफूज करना चाहते हैं और इसलिए कांग्रेस को ऐलान करना चाहिए कि उन्हें टिकट दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को JNU के साबिक तालिब इल्म उमर खालिद की दरखास्त पर दिल्ली पुलिस से जवाब तलब किया है। उमर खालिद ने अपने ऊपर लगाए गए UAPA कानून से मुतालिक केस में जमानत की दरखास्त दायर कर रखी है। उमर खालिद पर फरवरी 2020 में दिल्ली फसादात के सिलसिले में गैर कानूनी सरगर्मियां रोकथाम एक्ट UAPA के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस AS बोपन्ना और हिमा कोहली ने दिल्ली पुलिस को नोटिस भेजकर अगले 6 हफ्तों में जवाब तलब किया है। अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने मामला 6 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दिया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उमर खालिद से यह भी कहा है कि वो ये दरखास्त तातीलाती बेंच के सामने ले जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ज्ञानवापी मस्जिद इंतजामी कमेटी की उस अर्जी पर समाअत करने पर इत्तेफाक कर लिया है जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट के मस्जिद के अहाते के अंदर पाए जाने वाले मुबैना शिवलिंग के साइंसी सर्वे की इजाजत के फैसले को चैलेंज किया है। रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर एडवोकेट हुजैफा अहमदी ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ की सरबराही वाली बेंच के सामने इस मामले का खुसूसी जिक्र किया था। अहमदी ने कहा कि हाई कोर्ट ने फैसला ज़ेरे इल्तिवा होने के बावजूद हुक्म जारी किया, जिसके बाद बेंच ने इस मामले की समाअत के लिए रजामंदी जाहिर की। ख्याल रहे कि इस महीने के शुरुआत में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को हिदायत दी थी कि वो ज्ञानवापी मस्जिद में साइंसी सर्वे करे ताकि ये मालूम किया जा सके कि मुबैना शिवलिंग कितना पुराना है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी और माहिर कानून एडवोकेट जफर याब जिलानी के इंतकाल पर ताज़ियतों का सिलसिला जारी है। इस ताल्लुक से नाकिद और दानिश्वर प्रोफेसर शारिब नदौलवी ने कहा कि जफर याब जिलानी सिर्फ एक वकील ही नहीं थे बल्कि लखनऊ की समाजी जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा थे। आप मुमताज दारुल यतामा का जिक्र करें या इस्लामिया कॉलेज का या मुमताज PG कॉलेज का, ये सारी चीजें जफर याब जिलानी की जिंदा अलामतें हैं। उन्होंने छोटे छोटे इदारों को बुलंदियों तक पहुंचाया। उन्होंने आखिर तक जिस तरह बाबरी मस्जिद के मुकदमे को लड़ा वो मामूली काम नहीं था। खुदा उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके पसमानदगान को सब्र की ताकत अता फरमाए। डॉक्टर अम्मार रिजवी ने कहा कि जनाब जिलानी ने मुसलमानों को हिंदुस्तानी आईन में उनके हुकूक के बारे में बेदार करने की कोशिश की। उन्होंने शिया पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के शोबे कानून के पहले इंचार्ज के तौर पर भी काम किया। डॉक्टर रिजवी ने कहा कि जफर याब जिलानी जैसे लोग सदियों में पैदा होते हैं। प्रोफेसर खान मोहम्मद आतिफ ने कहा कि जफर याब मरहूम से मिल्लत को बड़ी उम्मीदें थी, उनकी कमी का पुर होना बड़ा मुश्किल है। अलावा अजीम मदरसा मजहरुल इस्लाम बल्लौचपुरा, ऑल इंडिया मिल्ली काउंसिल, ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस, ऑल इंडिया सुन्नी यूथ फेडरेशन, ऑल इंडिया उलमा बोर्ड के ताजियती जलसों में भी कहा गया कि मिल्लत के लिए जफर याब जिलानी साहब ने जो किया है उसे सुनहरी हरफों में लिखा जाएगा। रियासत के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने आज लाल बहादुर शास्त्री भवन में वाक़े ऑडिटोरियम में महकमे सेहत के जरिए चलाए जाने वाले UDSP और आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के प्रोग्राम का जायजा लिया। उन्होंने बताया कि इंटीग्रेटेड डिजीज मॉनिटरिंग पोर्टल महकमे
صحت کی جانب سے تیار کردہ ایک مانیٹرنگ سسٹم ہے جس کا مقصد بیماریوں کی نشاندہی پر فوری کارروائی کے ذریعے ریلیف، روک تھام اور علاج کو یقینی بنانا ہے۔ مسٹر پاٹھک نے کہا کہ اسی طرح آیوشمان بھارت ڈیجیٹل مشن کا مقصد ہر فرد اور ہر مریض کے لیے صحت کا ڈیٹا تیار کرنا ہے۔ اس کے تحت ہر ہندوستانی کے آدھار کارڈ کی طرز پر آیوشمان بھارت ہیلتھ اکاؤنٹ بنایا جائے گا۔ اتر پردیش میں ہوئے بلدیاتی انتخابات میں بی جے پی پر سرکاری مشینری کے غلط استعمال کا الزام لگاتے ہوئے بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو محترمہ مایاوتی نے کہا کہ حکمراں جماعت چاہے جو بھی دعویٰ کرے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ شروع سے لے کر آخر تک اس الیکشن کو ہر طرح سے مینج اور مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود میئر الیکشن کو چھوڑ کر بی جے پی کی دال لوگوں نے بہت زیادہ گلنے نہیں دی۔ مایاوتی نے کہا کہ میئر کا الیکشن بھی اگر ای وی ایم کی جگہ بیلٹ پیپر سے ہوتا تو یقیناً نتائج کی تصویر کچھ اور ہوتی۔ معروف ناول نگار، نقاد اور شاعر پروفیسر انیس اشفاق کے ساہتیہ اکادمی انعام یافتہ ناول خواب سراب کا دوسرا ایڈیشن عرشیہ پبلیکیشن دہلی سے شائع ہو گیا ہے۔ اس ناول کا پہلا ایڈیشن شائع ہوتے ہی فروخت ہو گیا تھا۔ بازار میں اس کی عدم دستیابی کی بنا پر اس کی دوبارہ اشاعت کی مانگ کی جا رہی تھی۔ علاوہ ازیں انیس اشفاق کی 20ویں کتاب غالب دنیا معانی کا مطالعہ حال ہی میں ایوان غالب دہلی سے شائع ہوئی ہے۔ ان کی 3 مزید کتابیں دریا کے رنگ، اردو مرثیے کے معنوی جہاد، ادب کی باتیں دوسرا ایڈیشن اور تنقیدی مضامین کا مجموعہ سیدھی باتیں سادہ مطالب جلد ہی شائع ہونے والی ہیں۔ پیرا یونیورسٹی کے پیرا میڈیکل کالج میں اتر پردیش حکومت کی جانب سے 17 مئی 2023 سے چلائے جا رہے نرمایا پروگرام کے بارے میں طلباء اور اساتذہ کو آگاہ کیا گیا۔ یہ پروگرام ڈین پیرا میڈیکل کی رہنمائی میں چلایا جا رہا ہے۔ آج تمام پیرا میڈیکل طلباء اور طالبات کو نرمایا برانڈ ایمبیسڈر بننے کی سمت میں تربیت دی گئی، جس میں ڈین پیرا میڈیکل نے تمام اساتذہ اور طلباء کو نرمایا پروگرام اور حکومت اتر پردیش کی پالیسیوں کے بارے میں جانکاری دی، جس کے بعد طلباء کی طرف سے فیڈ بیک فارم بھی بھرے گئے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق جمعرات کی صبح صہیونی آبادکاریوں کی بڑی تعداد فلیگ مارچ کے بہانے بیت المقدس کے قدیم شہر میں داخل ہوئی اور اس کے بعد صہیونی فوجیوں کی مکمل حمایت کے ساتھ مسجد اقصی کے صحنوں پر دھاوا بولتے ہوئے قبلہ اول اور وہاں پر موجود نمازیوں کی توہین اور بے حرمتی کی۔ بتایا جا رہا ہے کہ بدھ کی شام سے بیت المقدس کے قدیم علاقے کو فوجی چھاونی بنا دیا گیا ہے، جہاں صہیونی فوج کے 3000 اہلکار تعینات ہیں۔ ماہرین کے مطابق صہیونیوں کی کوشش ہے کہ وقفے سے ایسی کارروائیاں کر کے مسجد الاقصی کو فلسطینیوں اور صہیونی آبادکاریوں کے مابین زمان اور مکان کے لحاظ سے تقسیم کر دیں، لیکن فلسطینیوں نے مسلح ہو کر صہیونیوں کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں۔ اقوام متحدہ کے ادارے ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کے مطابق بحر الکاہل کو گرم کرنے والے موسمیاتی رجحان ایل نینو اور گرین ہاؤس گیسوں کا مشترکہ اثر درجہ حرارت میں اضافے کا سبب بنے گا، جس کے نتیجے میں بحر الکاہل کے پانی کا بڑا حصہ معمول سے کہیں زیادہ گرم ہو جائے گا اور زمین کے مجموعی درجہ حرارت میں اضافے کی بھی وجہ بنے گا۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ 66% امکان ہے کہ دنیا کے درجہ حرارت میں مزید اضافہ ہوگا۔ اگلے 5 سال انسانی تاریخ کے گرم ترین دن ہوں گے۔ اگر ایسا ہوا تو دنیا میں صحت، خوراک، پانی اور ماحول کے انتظامات میں مشکلات آ سکتی ہیں۔ پاکستان کے شہر لاہور میں عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک کا قانون نافذ کرنے والے اداروں نے محاصرہ جاری کر رکھا ہے۔ پولیس نے عمران خان سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ اپنے گھر میں مبینہ طور پر پناہ لیے ہوئے 40 مشتبہ افراد کو 24 گھنٹے کے اندر ان کے حوالے کر دیں۔ اطلاعات کے مطابق پی ٹی آئی کے درجنوں کارکن عمران خان کے نجی محافظ بن کر ان کے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں، جو 24 گھنٹے عمران خان کی رہائش گاہ کی حفاظت کرتے ہیں۔ پولیس کی ڈیڈ لائن پاکستان کے مقامی وقت کے مطابق آج جمعرات دن کے 2 بجے ختم ہو رہی ہے، لیکن ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد پولیس کا رد عمل کیا ہوگا۔ سوڈان میں اپریل کے وسط سے فوج کے ساتھ تنازعات کا شکار ریپڈ سپورٹ فورسز یعنی HDK کے کمانڈر محمد حمدان کے مشیر یوسف نے کہا ہے کہ وہ جنگ بندی کے لیے تیار ہیں۔ اس سے دارالحکومت خرطوم اور دیگر علاقوں میں انسانی ہمدردی کی راہداریوں کو کھولنے کا موقع ملے گا۔ جنوبی سوڈان کے صدر نے کہا ہے کہ فوج کے کمانڈر عبدالفتاح البرہان کو بھی اسی طرح جواب دینا چاہیے۔ انہوں نے فریقین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ سوڈانی عوام کی بھلائی اور حفاظت کے لیے جنگ بندی کریں۔ ہنگری کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ بوڈاپیسٹ یوکرین کو یورپی یونین کی فوجی مدد کی اگلی قسط اور روس پر کسی بھی نئے پابندیوں کے پیکج کو اس وقت تک روکے گا جب تک کیف ہنگری کے بینک OTP کو جنگ کے اسپانسرز کی فہرست سے نکال نہیں دیتا۔ ہنگری نے یوکرین کے لیے یورپی یونین کی طرف سے فراہم
فراہم کی جانے والی فوجی امداد کی اگلی قسط کی تقسیم کی منظوری دینے سے انکار کر دیا ہے۔ دوسری جانب یورپی ملک جارجیا نے بھی روس کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سول ایوی ایشن کے مطابق جارجیائی ایئر ویز ہفتے سے روس کے لیے براہ راست پروازیں دوبارہ شروع کرے گی۔ اس فیصلے پر یوکرین اور یورپی یونین کی جانب سے جارجیا حکومت کو کڑی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔